सुप्रीम कोर्ट में आइन के आर्टिकल 63 तशरीह नजरसानी केस की समाअत। चीफ जस्टिस ने बेंच की तश्कील के हवाले से पीटीआई वकील अली जफर का एतराज़ मुस्तरद कर दिया। चीफ जस्टिस काजी फायजीसा ने रिमार्क्स दिए कि हम सब का मुश्तरका फैसला है, बेंच के एतराज़ को मुस्तरद करते हैं। अली जफर ने एतराज़ करते हुए कहा कि बेंच तश्कील देने वाली कमेटी के मेंबरान बेंच का हिस्सा हैं, वो खुद कैसे बेंच की तश्कील को कानूनी करार दे सकते हैं। चीफ जस्टिस ने कहा कि अगर यहाँ ऐसा हो तो जजेस कमेटी के मेंबरान किसी बेंच का हिस्सा ही ना बन सकें। आप हमें बातें सुनाते हैं तो फिर सुने भी, हम पाकिस्तान बनाने वालों से हैं, तोड़ने वालों में से नहीं। हमने वो मुकदमात भी सुने जो कोई सुनना नहीं चाहता था। परवेज़ मुशर्रफ का केस भी हमने सुना। चीफ जस्टिस काजी फायजीसा का पीटीआई वकील को कमरे अदालत से बाहर निकालने का हुक्म। पीटीआई वकील मुस्तफीन कासमी एडवोकेट ने बेंच में शरीक दो जजेस जस्टिस नईम अख्तर अफगान और जस्टिस मजहर आलम खेल पर एतराज़ उठाते हुए कहा, ये 5 रुकनी बेंच गैर आइनी है। बाहर 500 वकला खड़े हैं, देखते हैं कैसे हमारे खिलाफ फैसला आएगा। चीफ जस्टिस ने अदालत में सिविल कपड़ों में मौजूद पुलिस एहलकारों को हिदायत दी कि इस जेंटलमैन को बाहर निकालें। सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान में आर्टिकल 63 तशरीह नजरसानी केस की समाअत। तफसीली फैसले से मुतालिक रजिस्ट्रार की रिपोर्ट अदालत में पेश। वकील अली जफर के दलाइल के लिए वक्त देने की इस्तदा पर दिलचस्प मुकालमा। कहा, बानी पीटीआई से मुशावरत करनी है। चीफ जस्टिस काजी फायजीसा ने कहा, आप अपने दलाइल शुरू करें। अली जफर बोले, यानी आप मेरी बानी पीटीआई से मुलाकात की दरख्वास्त मुस्तरद कर रहे हैं। जस्टिस नईम अख्तर ने रिमार्क्स दिए, आप कल भी मुलाकात कर सकते थे। वकील अली जफर ने जवाब दिया कि बानी पीटीआई जेल में है। चीफ जस्टिस ने रिमार्क्स दिए, आप कल बताते हम ऑर्डर जारी कर देते। अली जफर ने कहा, यकीन था आप मुलाकात की इजाज़त नहीं देंगे। बैरिस्टर अली जफर साहब, ये क्या हो रहा है? आप आएँ और हमें बेइज्जत करें, हम हरगिज़ बर्दाश्त नहीं करेंगे। चीफ जस्टिस का अली जफर से मुकालमा। चाहते हैं निज़ाम ठीक हो ताकि आइंदा अदालतें सियासत का शिकार ना हों। जस्टिस काजी फायजीसा की इतनी इज्जत करते हैं जितनी जस्टिस मंसूर की करते हैं। सिर्फ मखसूस लोगों को इंसाफ नहीं मिलना चाहिए। एक शख्स के लिए रिलीफ की फैक्ट्रियाँ खोल दी गईं। शर्जिलिना मेमन की प्रेस कॉन्फ्रेंस। कहते हैं कि आइन से जमहूरी हुकूमतों के खात्मे की शिकें ख़त्म करेंगे। पीटीआई की गैर कानूनी फंडिंग पर एक्शन क्यों नहीं हुआ? अदलिया की आज़ादी, प्रैक्टिस एंड प्रोसीजर ऑर्डिनेंस और वफाकी अदालत के क़याम के खिलाफ वकला का एहतजाज। वकला एक्शन कमेटी, इंसाफ लॉयर्स फोरम के वकला ने सिंध हाई कोर्ट से सुप्रीम कोर्ट रजिस्ट्री तक एहतजाजी मार्च किया। इलेक्शन कमीशन ने हमें दीवार से लगाया हुआ है। हमने इंट्रा पार्टी इलेक्शन एहसन तरीके से कराए। आज इंट्रा पार्टी केस की समाअत मुकर्रर थी। इलेक्शन कमीशन हमें रिकॉर्ड फराहम करे। चेयरमैन पीटीआई बैरिस्टर गौहर की मीडिया से गुफ्तगू। कहते हैं कि इंट्रा पार्टी इलेक्शन का पूरा रिकॉर्ड हमारे पास मौजूद है। FIA पीटीआई के सेंट्रल ऑफिस से तमाम रिकॉर्ड ली गई। इलेक्शन कमीशन से दरख्वास्त की रिकॉर्ड की फ़ोटोकॉपी हमें दे दें। इलेक्शन कमीशन ने कहा, किसी और अदालत जाकर दस्तावेज़ात ले लें। इंट्रा पार्टी इलेक्शन के नाम पर ड्रामा किया गया। इंट्रा पार्टी इलेक्शन जमहूरियत की बुनियाद पर होते हैं। अकबर एस-बाबर की मीडिया से गुफ्तगू। कहते हैं कि अडियाला जेल पीटीआई का कैंप ऑफिस बनी हुई है। पीटीआई इंतशार की सियासत कर रही है। पाकिस्तान इंतशार की सियासत का मुतहम्मिल नहीं हो सकता। बैरिस्टर गौहर पीटीआई के खुद साख्ता चेयरमैन बने हुए हैं। पीटीआई में इक़्तिदार की रस्साकशी चल रही है। इस्लामाबाद में जलसों में पाबंदी होनी चाहिए। रियासत की अमलदारी का क़याम हुकूमत की जिम्मेदारी है। इलेक्शन कमीशन ने बल्दियात के मुख्तलिफ खाली नशस्तों पर ज़मनी इंतखाब का शेड्यूल जारी कर दिया। सूबे में 77 मुख्तलिफ कैटेगरीज़ की बल्दियाती नशस्तों पर ज़मनी इंतखाब होगा। कराची में मजमूई तौर पर 10 बल्दियाती नशस्तों पर ज़मनी इंतखाब होगा। कराची में 4 चेयरमैन, 2 वाइस चेयरमैन और 4 वार्ड काउंसलर्स की नशस्तों पर ज़मनी इंतखाब होगा।
صدر ٹاؤن کی UC 13 میئر کراچی مرتضی وہاب نے 1 سے زائد نشستوں پر کامیابی کے باعث چھوڑ دی تھی۔ اگلا حملہ اس سے کہیں زیادہ تکلیف دہ ہوگا، آیت اللہ خامنائی کا اسرائیل کو انتباہ۔ کہتے ہیں کہ ایران طاقت کا دوسرا نام ہے، اسرائیل ایران کے ساتھ تصادم سے گریز کرے، اگلا حملہ اس سے کہیں زیادہ خطرناک ہوگا۔ نتن یاہو کو سمجھنا ہوگا کسی بھی جارحیت کا منہ توڑ جواب ملے گا۔ اسرائیلی فضائیہ مشرق وسطی میں طاقت پر حملہ کرے گی، اسرائیلی فوج کی دھمکی۔ ایران نے گزشتہ رات سنگین اقدام کیا، مشرق وسطی کو کشیدگی کی طرف دھکیل دیا ہے۔ فضائی دفاعی نظام نے ایرانی میزائلوں کو روکنے کے لیے مؤثر طریقے سے کام کیا۔ ایران مشرق وسطی میں عدم استحکام پیدا کرنے والی قوت ہے، اسرائیل کی سلامتی کے لیے میری وابستگی غیر متزلزل ہے۔ امریکی صدارتی امیدوار کیملا ہیرس کی جانب سے اسرائیل پر ایرانی حملے کے بعد رد عمل۔ کہتی ہیں ایران اور اس کے حمایت یافتہ دہشت گردوں کے خلاف امریکہ ہر ضروری اقدام کرے گا، امریکی افواج اور مفادات کے دفاع کے لیے جو بھی اقدام ضروری ہوگا کریں گے۔ ڈونلڈ ٹرمپ نے مشرق وسطی میں بڑھتی ہوئی کشیدگی کا ذمہ دار بائیڈن انتظامیہ کو قرار دے دیا۔ کہتے ہیں منتخب ہوا تو خطے میں امن بحال کروں گا، امریکہ کی کوئی قیادت نہیں ہے، ملک چلانے والا کوئی نہیں ہے، ہمارے پاس جو بائیڈن کی صورت میں ایک غیر ذمہ دار صدر ہے۔ شنگھائی تعاون تنظیم کے سربراہی اجلاس کا پاکستان میں انعقاد انتہائی اہم ہے۔ وفاقی وزیر داخلہ محسن نقوی کی زیر صدارت تیاریوں کے حوالے سے جائزہ اجلاس۔ سمٹ کے موقع پر فل پروف سیکیورٹی کو یقینی بنانے کے لیے لائحہ عمل کی بھی منظوری دی گئی۔ وزیر داخلہ کہتے ہیں تمام متعلقہ ادارے باہمی تعاون سے اپنا متعین کردہ کردار ادا کریں۔ بلوچستان کے علاقے ہڈائی میں دہشت گردوں کے خلاف سیکیورٹی فورسز کا کامیاب آپریشن۔ خفیہ اطلاعات کی بنیاد پر کیے گئے آپریشن میں BLA کے 6 اہم دہشت گرد جہنم واصل کر دیے گئے۔ ذرائع کے مطابق سیکیورٹی فورسز نے 12 سپتمبر 2024 کو BLA کے ٹھکانوں پر انٹیلیجنس بیسڈ بنیادوں پر کامیابی سے جوائنٹ آپریشن کیا۔ تمام ہلاک دہشت گرد سیکیورٹی فورسز اور معصوم لوگوں پر براہ راست حملوں میں ملوث تھے۔ کراچی کے علاقے ناظم آباد سے حساس ادارے کا ریٹائرڈ ملازم بازیاب، اقوام ملوث مرکزی ملزم گرفتار۔ AVCC نے حساس ادارے اور AVLC کے ہمراہ کارروائی کی ہے۔ حساس ادارے کے ریٹائرڈ ملازم کو گزری خیابان شہر سے ملزم نور العین قاضی نے اغوا کیا تھا۔ اہل خانہ سے 20 کروڑ روپے تاوان اور سونے کے بسکٹ تاوان میں مانگے تھے۔ کارروائی مقدمہ درج ہونے کے بعد کی گئی۔ کراچی کے مختلف علاقوں میں موٹر سائیکلیں چوری کرنے والا 3 رکنی گروہ پکڑا گیا، 4 مسروقہ موٹر سائیکلیں برآمد۔ ملزمان کی گرفتاری CCTV کی مدد سے عمل میں لائی گئی۔ AVLC نیو کراچی ڈویژن نے خفیہ اطلاع پر کارروائی کی۔ کراچی کے علاقے ہاکسبے روڈ پر گوداموں میں لگی آگ پر 27 گھنٹوں بعد قابو پا لیا گیا۔ 3 سے 4 گودام آتش زدگی سے متاثر ہوئے، 6 سے 7 گھنٹوں سے کولنگ کا عمل جاری ہے۔ کراچی سے 4 ملکوں میں منشیات کی بھاری مقدار اسمگلنگ کرنے کی کوشش ناکام بنا دی گئی۔ اینٹی نارکوٹکس فورس نے مٹھائی کے ٹن میں مہارت سے چھپائی گئی ہیروئن اور آئس پکڑ لی ہے۔ کنسائنمنٹ برمنگھم، کولمبو، نیوزی لینڈ اور ہانگ کانگ بھیجا جانا تھا۔ ملکی معیشت بہتری کی جانب گامزن ہے، مہنگائی مسلسل کم ہو رہی ہے۔ وفاقی وزیر خزانہ محمد اورنگزیب کا تقریب سے خطاب۔ کہتے ہیں ملک میں ٹیکس فائلرز کی تعداد میں اضافہ ہوا، ٹیکس ٹو GDP میں اضافہ کرنا ہے، پائیدار معاشی استحکام کے لیے بنیادی اصلاحات لانا ہوں گی، پرائیویٹ سیکٹر کو معیشت کو لیڈ کرنا ہوگا۔